बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। लोग आप लोग भी सोच रहे होंगे ना, हम तो डिप्रेशन में हैं, एनजाइटी में हैं, स्ट्रेस में हैं, लाइफ को बदलना चाह रहे हैं, ट्रांसफॉर्म करना चाह रहे हैं, लेकिन कर नहीं पा रहे। सॉरी, मेरी उर्दू जो रे है ना वो थोड़ा सा इधर उधर निकल जाता है। पता है क्या गलती कहाँ है? मैं ना, आप लोगों को शायद अंदाज़ा ही नहीं है कि मैं कितना सोचता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे एक लेवल पर लेकर आए, एक मुकाम पर लेकर आए कि मेरे फाइनेंशियली मैं उस फ्रीडम को हासिल कर लूँ कि जहाँ मैं उन लोगों की मदद कर सकूँ जो मेरे से वन ऑन वन कोच चाहते हैं, लेकिन उन बेचारों के पास देने के लिए फ़ीस नहीं है। वो मेरी फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकते, वो मेरे से बात नहीं कर सकते। मुझे दुख होता है, तकलीफ़ होती है, लेकिन यार उससे ज़्यादा तकलीफ तब होती है जब लोग समझते नहीं और आगे से बदतमीज़ी करना शुरू करते। फिर बदतमीज़ फिर इंज ही सही पुत्र जी तुसी बदतमीज़ हो, मैं तड़ तो वड्डा बदतमीज़ हाँ, लेकिन मैं शो नहीं कराता। हर इंसान अपने ऊपर उठे हर्फ का जवाब देना जानता है, तो फिर हम सिंपली ब्लॉक कर देते हैं। अब एक कॉमन कमेंट है, एक कॉमन औरतों का तो ख़ास तौर पे है, सॉरी टू से, भाई आपकी बड़ी वीडियोस देखी हैं भाई, सुबह से लेकर शाम तक देखते हैं भाई, ये करते हैं भाई, वो करते हैं, आपसे पता है क्यों नहीं हो रहा? मैं आपको एक बहन की लाइफ स्टोरी शेयर करता हूँ। ये रिसेंटली इनसे बात की है मैंने। इनके हस्बैंड एक कारपेंटर थे, और मतलब घर अपना था, मोबाइल भी था, सब कुछ था, लेकिन चलो एक मान लेते हैं, मैं अब उनको डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहता, लेकिन मैंने उनके मुंह पे कह दिया था कि देखिए आप हर चीज़ अफोर्ड कर सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट किसी इंसान से आप टाइम लेना तो उसका टाइम भी अफोर्ड करें। यहाँ जो अफोर्ड कर सकता है वो हमें पैसे नहीं देता, और जो नहीं कर सकता वो हमारे सर पे चढ़ जाता है, हमें ये कर दे, हमें वो कर दे, खुद कुछ क्यों नहीं करते आप? अब मुझे वो बहन कह रही थी मैं तो आपकी 24 घंटे वीडियोस देखती हूँ, मैं तो आपकी फ़लाँ टॉपिक पे वीडियो देखी, फ़लाँ टॉपिक पे, हालांकि मैंने तो उस टॉपिक पे वीडियो ही नहीं बनाई थी। 3 टॉपिक्स उन्होंने बताया, मैंने उन 3 टॉपिक्स में सिर्फ और सिर्फ एक टॉपिक पे वीडियो बनाई थी, 2 पे तो बनाई नहीं थी। मैंने कहा चलें ठीक है जी, मैं मान गया। मैं मेरी टीम को तो बहुत ज़्यादा उन्होंने तंग किया, तो फिर उन्होंने कहा सर काइंडली इनको थोड़ा टाइम दे देंगे, बहुत ज़्यादा जो है ना, मैं अल्लाह के वास्ते वॉइस मेल्स और यार प्लीज़ ये वास्ते मुझसे ना दिया करो, ये गलत है। आपसे पहले अगर एक इंसान के पास होता है तो वो कर देता है, अगर नहीं तो उसको भी तो अंडरस्टैंड करो कि उन्हें फड़ लेना तुसी कि नहीं नहीं कर कर अल्लाह के वास्ते, गलत है यार। थोड़ा थोड़ा समझा करो, मेचोरिटी का एक लेवल लाओ। नहीं जी नहीं, मैं बड़ी तकलीफ में हूँ, मैं बड़ी तकलीफ में हूँ, बात कराएं भाई से, बात कराएं भाई से, बात कराएं, ये है वो है, बड़ी तकलीफ़ है ये वो। अब उनकी आप लाइफ स्टोरी सुनो। आप जो लोग मेरे चैनल पे पहले के ना वो समझ जाएंगे कि गलती कहाँ कर रही है। औरत की उम्र तकरीबन होगी कोई 37 और 38 साल, वज़न उनका 90 प्लस के करीब था, 90 प्लस के करीब। अच्छा, चाय की बड़ी शौकीन है भाई, मैं चाय नहीं छोड़ सकती, इसके अलावा जो आप कहेंगे मैं कर दूंगी। वीडियोस में आपकी सारी देख रही हूँ, आपकी सारी बातें मान रही हूँ, आप जो कहते हैं मैं करती हूँ। मैं बेड पे चली जाती हूँ 11 बजे, नींद नहीं आती मुझे, उसके बाद मैं फजर की नमाज़ के लिए उठती हूँ, फिर जो है वो नमाज़ पढ़ती हूँ, कुरान मजीद पढ़ती हूँ, शोहर को नाश्ता बना के देती हूँ, बच्चों को नाश्ता बना के देती हूँ, 8:30 बजे चले जाते हैं, फिर मैं सो जाती हूँ। अच्छा जी, इस पे आप अमल कहाँ कर रही हैं बहन? इस पे आपने कहाँ मेरी वीडियोस में देख लिया कि मैंने ये बातें कही हो? जी जी, आप कहती हैं ना कि सो लेना चाहिए, मैंने कहा किस वीडियो में मैंने कहा? मतलब आप लोगों ने कसम खा ली है कि हमने हीले बहाने करके अगले बंदे के पास आ जाना है और उसका टाइम ज़ाया करना है, मतलब कसम है कि यार गलत है ना, ये गलत बात है। अच्छा, उसके बाद क्या है, 11:30-12 बजे नाश्ता है, उसके बाद रात का खाना जो है, मतलब दोपहर का जो खाना है वो 4 बजे है, और रात का खाना हस्बैंड 9 बजे आते हैं, 9 बजे मैं खाना खाती हूँ। इस दौरान क्या है जी, इस दौरान मैं कभी बच्चों के साथ कोई वो बाहर से समोसे पकौड़े ले आए तो वो भी खा लेती हूँ, इधर उधर की कोई चीज़ भी खा लेती हूँ। और मैं ठीक नहीं हो रही, मेरा डिप्रेशन ठीक नहीं हो रहा, मेरा वज़न बढ़ता जा रहा है, मैं वज़न को लेकर बड़ी परेशान हूँ। मुझे डॉक्टरों ने कहा आपको शुगर होने वाली है। मैंने कहा बहन आपको कहा नहीं, आपको खुदा ना खास्ता हो चुकी है। जो आप कर रही हैं, आप गलत कर रही हैं, आप अपने आप के साथ ज़्यादती कर रही हैं। आपका वज़न आपकी हाइट और हर चीज़ के अकॉर्डिंग मैक्सिमम 60 to 65 होना चाहिए। आप 19 प्लस 92 केजी लेके घूम रही हैं, और आप गलत बिलीव्स के साथ घूम रही हैं, और आपके बच्चे माशाल्लाह जवान हो चुके हैं और वो अपने अपने काम खुद कर लेते हैं। शोहर आपके 9 बजे आते हैं और आप उनको खाना देती हैं। आप इस दौरान खुद भी तो खाना खा सकती हैं। नहीं भाई, दिल ही नहीं करता भाई मेरा चाय पीने को, ये करने को। बिलीव मी, बात वही है कि जब आप वीडियोस की कीमत रख दोगे ना, तो ये लोग खुद ब खुद असर करना शुरू कर देंगे, ये लोग खुद ब खुद अमल करना शुरू कर देंगे। हमारी गलती ये है कि हम अच्छे से बुरा करते हैं और बुरे से अच्छे की उम्मीद रखते हैं। हमारी गलतियों की वजह से हम सज़ा काटते हैं। मैंने किसी को तकलीफ़ नहीं दी, ना मैं किसी को शिफा दे सकता हूँ, मैं सिर्फ आपको एक रोड मैप दे सकता हूँ। चलना ना चलना आपने है, करना ना करना आपने है।
میں نے کہا بہن پہلی تو چیز یہ اب میں آپ کو کچھ بھی نہیں بتاؤں گا کیونکہ آپ نے میری کوئی ویڈیو نہیں دیکھی. نہیں بھائی میں نے دیکھی ہے. میں نے کہا کوئی ویڈیوز نہیں آپ نے دیکھی, اور اگر دیکھی بھی ہے تو آپ نے عمل کتنا کیا. ہاں آپ کہتے ہیں نماز بھی پڑھیں, نماز پڑھنے کو بھی دل نہیں کرتا. میں کہتا ہوں صرف نماز پڑھیں, اور میں تو کہتا ہوں جھوٹ بھی چھڈو, اور جھوٹ آپ لوگ چھوڑتے نہیں ہیں. میں تو کہتا ہوں چغلی چھوڑو, میں تو کہتا ہوں بری باتیں چھوڑو, اچھا سوچو, اچھا بولو, نماز پڑھو, قرآن پڑھو, اللہ کو کثرت سے یاد کرو, اللہ سے جڑو. دنیا میں جڑنے میں کیا رکھا ہے, اپنی زندگی سے مٹھاس نکال دو. اپنی زندگی میں جو ہے وہ کھانے پینے کی ایک ٹائمنگ سیٹ کرو. کوشش کرو کہ آپ جو اگر 3 میل پہ ہو یا 2 میل پہ ہو, آپ ایک ہیلتھی لو, سیروٹونین رچ ڈائٹ لو, پروٹین رچ ڈائٹ لو. آپ وہ جو ہے وہ فیٹس کا زیادہ استعمال کرو, آپ کاربوہائیڈریٹس, گڈ کاربوہائیڈریٹس کا استعمال کرو. ادھر تسی آندے نہیں, وہ آپ نے سنا نہیں ہے. اور یہ آپ نے سن لیا کہ بھائی کہتا ہے نماز بھی پڑھو. نماز تو آپ نے میرے لیے تھوڑی پڑھنی ہے, آپ تو اپنے آپ کے لیے پڑھنی ہے, باقی چیزیں بھی آپ نے کرنی ہے, آپ نہیں کر رہے. اتنے وائس میلز ہیں, اتنے میسیجز ہیں, بلیو می ہمیں کنسرن نہیں ہے کہ اگلے بندے کے پاس 1 منٹ کا ٹائم ہے یا نہیں ہے. ہم نے بس میسیج کر دینا ہے, ہم نے بس ریکویسٹیں کر دینی ہے. جب ان ریکویسٹ کرنے والوں سے میں پوچھتا ہوں کہ کبھی آپ نے خود کوشش کی خود کو ٹھیک کرنے کی, نہیں جی مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی. آپ نے کبھی خود سمجھنے کی کوشش کی؟ ہاں مطلب کہ کرتا ہوں. نہیں کرتے آپ کے اندر وہ انٹینسٹی نہیں ہے, آپ کے اندر وہ فیلنگز نہیں ہیں, آپ کے اندر وہ اپنی زندگی کو لے کے وہ نہیں ہیں چیزیں. میرے اندر تھیں, میں اس لیے نکل گیا, میں اس لیے کر لیا. میں ڈپریشن سے نکلا کیونکہ میں نکلنا چاہتا تھا, میرے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھی. جب میری بیٹی اس دنیا میں آئی نا, تو میں نے ایک ہی چیز دیکھی کہ میں نے دیکھا یار بن باپ کی بیٹیاں رل جاتی ہیں, اور میں اپنی بیٹی کو رلنا نہیں دینا چاہتا تھا. میں اس کے لیے اپنی آخری سانس تک لڑوں گا کیونکہ میری موٹیویشن میری بیٹی تھی. اور دیکھو میں نے اس کے لیے, جب مجھے پتا چلا کہ وہ اس دنیا میں آنے والی ہے, میں اس وقت سے پلان کر رہا تھا کہ یار میں نے اپنے آپ کو بدل دینا ہے. میں کسی اپنے بچے کے ساتھ نہیں کھیلا. میرے ماشاءاللہ جو اس سے پہلے 3 تھے ان کے ساتھ میں اتنا فرینک نہیں ہوا, ان کے ساتھ میں اتنا کھیلا نہیں, میں نے ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کیا ہی نہیں, کیونکہ کال سینٹر اور وہ ڈپریشن کا فیس اور وہ بہت زیادہ سٹریس لائف سے نکلا. تو میرے پاس جب بیٹی آئی تو میں نے اپنے آپ کو زیرو کر دیا ہر چیز سے کہ نہیں میری فرسٹ پرائرٹی یہ ہے, میں نے اس کو ٹائم دینا ہے. اور اس کے ساتھ ایک باپ اگر ڈپریس ہوگا, ایک باپ اگر کوشش کر رہا ہوگا مرنے کی, تو ایک بیٹی پہ کیا تاثر جائے گا, ایک بیٹی کیا سمجھے گی, ایک بیٹی کیا سوچے گی. یار آج وہ میرے ساتھ جب رات کو جڑ کے سوتی ہے نا, اپنی والدہ سے زیادہ وہ میری طرف ہو جاتی ہے, وہ میرے سینے پہ چڑھ کے سوتی ہے, تو ایک سکون ملتا ہے. فائنڈ یور موٹیویشن کہ میں نے بھائی اس کے لیے میں نے اپنے آپ کو 3.5 سال رگڑا دیا ہے, میں نے مارا ہے اپنے آپ کو. میرا بھی دل کرتا ہے میٹھی چیزیں کھانے کو, میرے سے زیادہ میٹھے کا تو کوئی شدائی نہیں ہو سکتا جتنا میٹھے کا شدائی میں تھا. میں رات کو سوتا بھی تھا تو وہ جو آم رس کینڈی نہیں آتی تھی, ایک ادھر اور ایک ادھر, میری دونوں داڑوں میں کیڑے ہیں. لیکن میں نے وہ سب چھوڑا, میں اس طرف زندگی کو لے کر آیا. آپ اپنی لائف کو بدلو, کوئی قیمت تو ادا کرو. قیمت ادا کرنی نہیں, بھائی سے بات کر لیتے ہیں, بھائی سے مشورہ کر لیتے ہیں, بھائی تو ویلا ہی بیٹھا ہے نا, تھوڑا یار کوئی خود خوف خدا کرو. آپ ادھر ادھر پیسے خرچ کے آ جاتے ہو, پیسے دو گے نا تو پھر آپ کو بڑی افادیت ہوگی. پیسے دینے والوں کو میں الگ سے سمجھاتا ہوں. یہی سوچتے ہو نا آپ کہ پیسے دینے والوں کو الگ سے سمجھاتا ہے, یہی سوچتے رہو. میں چاہتا ہوں یہی سوچتے رہو. یہ سوچو گے تو تم پیسے دو گے, اگر تم یہ نہیں سوچو گے تو تم پیسے کیسے دو گے. اللہ ہی ہماری قوم کو ہدایت دے, اللہ ہی اس کو سمجھائے, ورنہ ہم نے تو کبھی نہیں سمجھنا. خدا کے لیے اپنے اوپر انویسٹمنٹ کرو. ویڈیوز ٹوٹلی فری ہیں, ان پہ عمل تو کرو. دیکھنے سے کچھ نہیں ہوتا, عمل کرنے سے کچھ ہوتا ہے. اور ایک اور زندگی کے نام کے ہاسپٹل کی دعا کر دیجیے گا, اور دل کھول کے چیریٹی کر دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم. اللہ حافظ.